शहबाज गिल साहब, आप कह रहे हैं कि जितनी ढील देनी थी दे दी नून लीग को, अब ना तो इनसे कोई डील होगी ना ही इन्हें कोई ढील दी जाएगी। सर, कौन दे रहा है ढील, किससे ये डील करना चाह रहे हैं? वो लोग तो कह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है नून लीग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, बात ये है कि आज भी जब मेरा बयान हुआ तो तलाल चौधरी साहब ने उसका जवाब दिया फैसलाबाद से जी कि जिनका हमारे पीछे हाथ था, आज वही हाथ नवाज शरीफ के पैरों में है। हाँ। तो पहले इनसे आप सवाल पूछ लीजिए कि किनका हाथ था हमारे पीछे और वो कौन सा हाथ है जो आप इनके पैरों में है। वो तो ये भी कह रहे हैं कि नवाज शरीफ इस हुकूमत को ढील नहीं देंगे। हाँ जी, वो ये इंटरप्रेट कर रहे हैं और बार बार हमें बताया जाता है कि अभी भी अयाज सादिक साहब ने कल भी समा के रिपोर्टर को ये बताया कि मैं उन्हें वापस लेने जा रहा हूँ। अब मैं अक्सर सवाल पूछता हूँ कि क्या नवाज शरीफ साहब जो है वो रास्ता भूल गए हैं, या मेरा मतलब उन्हें पता नहीं वापस कैसे आते हैं, या वो उनको महरम के बगैर उन्हें सफर की इजाजत खत्म हो गई है, तो अयाज सादिक साहब ने महरम के तौर पे जाना है। सवाल लेकिन यह है कि अगर डील हो रही है, जैसे आपने भी कहा, शेख रशीद साहब ने भी कहा, तो डील क्या हुकूमत के साथ हो रही थी या कहीं और डील हो रही थी? नहीं, देखिए, डील मांगने वाला तो हर जगह से मांगता है ना, सवाली तो हर जगह से सवाल मांगता है। तो जो सवाली है वो तो लेके फिर रहा, आजकल 4 का पैकेज मांगा जा रहा है। अच्छा। जो 4 का पैकेज मांगा जा रहा है वो आज मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी एक्सप्लेन किया कि आजकल जंबो पैक मांगने की कोशिश की जा रही है। बाजी भी थोड़ी सी आपने देखा होगा, उनकी भी वो बैटरी जब 20% रह जाती है, वो वाला तरीका है कि वो भी जरा साइलेंट मोड पे है। शहबाज शरीफ साहब तो वैसे ही साइलेंट मोड पे रहते हैं, कभी कभार जागते हैं, हाइबरनेशन में है। हमजा साहब हैं और साथ नवाज शरीफ बाहर बैठे हुए हैं। तो अब ये तीनों भी यहाँ से जाने को तैयार हैं। जस्ट वो चाहते हैं कि हमें जान बख्शी जाए और किसी तरीके से खाकान अब्बासी जो है वो पीछे से शो को रन करेंगे। ये ऑफर की जा रही है, ये ऑफर की जा रही है, लेकिन इस ऑफर को कोई लेने वाला मौजूद नहीं है कहीं पर। शहबाज गिल साहब, गुजारिश ये है कि बात आपकी बड़ी इंटरेस्टिंग है और हो सकता है सच भी हो। अब से चंद दिन पहले ही, हफ्ता एक पहले, डीजी आईएसपीआर ने अपने बयान में कहा था कि कोई डील की बात नहीं हो रही, इस तरह की बातें। डीजी आईएसपीआर को तो बाहर रखे ना, आप फौज के इदारे को बीच में ले आते हैं। सर नहीं सर, सवाल सुन लीजिए। उन्होंने कहा कि जो भी कह रहा है कि डील हो रही थी या हो रही है, उनसे उसके पूरे लवाजमात पूछे जाएं, क्योंकि इसमें कोई हकीकत नहीं है, ये उनका कहना था। अब आप गवर्नमेंट की तरफ से कह रहे हैं कि डील हो रही थी, तो ये दो डिफरेंट नैरेटिव्स। डीजी आईएसपीआर ने बिल्कुल दुरुस्त कहा, क्योंकि जब आप ये सवाल करेंगे कि फौज के साथ डील हो रही है तो वो जवाब दे रहे हैं। बाकी जो पॉलिटिकल बात है उसके ऊपर तो वो आपको जवाब नहीं दे रहे, ना वो देते हैं ना वो देंगे। तो आप उनकी जो बात है उस बात को मेरी बात के साथ कंफ्यूज आप कर रहे हैं, उसको कंफ्यूज ना कीजिए। मैं उस बात का जवाब दे रहा हूं जो नून लीग पिछले 2-3 महीनों से आपसे ज्यादा खबर रखते हैं। हबीब अकरम साहब वो जानते हैं कि नून लीग ने एक समा बांधा हुआ है कि बस जी साड़ी गल बन गई है, हंसी होना आ रहे हैं। उनको आज मैंने बताया है कि जो आप पैकेज डील ढूंढ रहे हैं वो नहीं मिलेगी। नवाज शरीफ का वीजा खत्म होगा, वापस आके जेल में बैठेगा। और अगर नवाज शरीफ साहब इतने खूनख्वार होते तो वो यहाँ से गए क्या लेने थे? जो दुम दबा के भागा हो उसको हमें ये ना बताए कि उनसे महमूद गजनवी की तरह वापस आना है। अगर वो महमूद गजनवी की तरह वापस आने जो कि होते हैं तो वो यहाँ से भागते क्यों? जो सांप नवाज शरीफ साहब ने अब आके निकालना है वो पहले क्यों नहीं निकाला था? पहले तो तरले मिनटे करके यहाँ से भागे थे। पहले तो वो तरले मिनटे और झूठ बोल के भागे हैं, और अब हमें कोई बताता है मैं लेने जा रहा हूँ। सुन तो लेना, अब आप इतने एतमाद से, आप भी बड़े एतमाद से बात कर रहे हैं, शेख रशीद भी बड़े एतमाद से बात कर रहे हैं, और ज़ाहिर है हुकूमत की खुद एतमादी की बहरहाल दाद देनी चाहिए। ये डील क्यों ख़त्म हो गई? क्या वजह हुई कि ये इन चारों को बाहर जाने की इजाज़त नहीं मिल पा रही? देखिए, बात ये है कि हम इनको फौरन इजाजत देने को तैयार हैं, अगली फ्लाइट पे तैयार हैं। हमेशा इनको ये ऑफर दिया है। ये हमें बता दें कि कतरियों ने इनको वो अपार्टमेंट क्यों दिए थे, वो इनके एटीएम क्यों हैं, कब खरीदे थे, कैसे खरीदे थे, वो पैसा कहाँ से आया था। दूसरा, मकसूद चपड़ासी जिसके अकाउंट में 3700 करोड़ जमा हुए हैं, जो शहबाज शरीफ का चपड़ासी था, मकसूद चपड़ासी उसका नाम है, पूरा नाम है मलक मकसूद चपड़ासी।
अच्छा, وہ ملک مقصود چپڑاسی کے پاس کون سی ایسی گدڑ سنگھی ہے کہ اس کے اکاؤنٹ میں 3,700 کروڑ آئے, تنخواہ اس کی 9,000 تھی, اس بیچارے کو پتہ کسی چیز کا تھا نہیں, تو یہ پیسے کہاں سے جمع ہوئے؟ ہم سے تو یہ ہر چیز کا سوال پوچھتے ہیں نا, اور ہم دیتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ آپ یہ جواب دیں, ٹھیک ہے, اور اگر یہ جواب دیں یہ بتائیے تو گا, یہ پیسے دینے ہمیں, اور کل چلے جائیں, اچھا چاروں چلے جائیں, 10 چلے جائیں, ہمیں مسئلہ ہی نہیں. یہ جو ڈیل ہو رہی تھی, آپ بتا رہے ہیں, جب ڈیل ہو رہی تھی تو کیا حکومت نے اس کو ناکام بنا دیا؟ دیکھیے دو باتیں ہیں. وہ ہمارے گاؤں کا ایک شخص ہے رانا مودا, رانا محمود جو ہے نا, اس نے مجھے ایک دفعہ بتایا کہ میری ایشوریا رائے سے شادی طے ہو گئی, تو بات 50% بن گئی. میں نے کہا کیسے؟ اس نے کہا میں تیار ہوں, 50% والی پارٹی تیار ہے, اس کا بھی دیکھنا ہے وہ کیا کہتی ہے, میری طرف سے پوری تیاری ہے. تو یہ ڈیل جو ہے نا, یہ ان کی طرف سے تو پوری تیاری ہے. اب یہ مانگتے پھر رہے ہیں ڈفرنٹ جگہ پہ, آگے سے کوئی جواب نہیں آ پا رہا. ڈاکٹر صاحب گزارش ہے کہ آپ نے ابھی بائیفیکیٹ کر دیا کہ جو پولیٹیکل نیریٹو ہے اس کے اندر ڈیل کی بات ہو رہی ہے, اور کسی نیریٹو میں نہیں ہو رہی, پولیٹیکل نیریٹو میں ہو رہی ہے. تو اگر پولیٹیکل نیریٹو میں اب ڈیل نہیں ہو رہی جو پہلے شاید کہیں پہ ہو رہی تھی, تو سیاست میں کس کے ساتھ یہ بات ہو رہی تھی؟ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بات ہو رہی تھی؟ کس سیاسی لیڈر کے ساتھ بات ہو رہی تھی؟ دیکھیے فرق یہ ہے کہ آپ کو یہ تجزیہ کرنے کے پیسے ملتے ہیں, اور میں یہ تجزیہ زیادہ ضرورت سے کروں گا تو میرے پیسے کاٹے جائیں گے. تو میں تنخواہ نہیں لیتا, لیکن پیسے کاٹے جائیں گے. میری اور آپ کی یہاں سچویشن جو ہے نا وہ فرق ہے. تو اس لیے اتنی آزادی سے میری جو پوزیشن ہے اس کے اوپر میں آپ کو وہ تمام انفارمیشن دے نہیں سکتا. تو جو میں نے کہنا تھا وہ میں نے کہہ دیا ہے. اگر آپ کو سمجھ آنے میں دشواری ہے تو حبیب اکرم صاحب منجے ہوئے آدمی ہیں, ان سے شام میں آپ نے مین مارکیٹ ان کو لے کے جانا ہے, یہ آپ کو تکے کھلائیں گے, ایک دفعہ انہوں نے مجھے کھلائے تھے, اور یہ آپ کو ایگزیکٹلی بتائیں گے کہ کس نیریٹو میں کہاں سے ڈیل لینے کی کوشش ہو رہی تھی. میں میڈیا پہ جتنا کہہ سکتا تھا اتنا میں کہہ چکا ہوں. اچھا شہباز صاحب یہ بتائیے کہ اب جو فیوچر ہے آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں, یہ شہباز شریف صاحب اپنے معاملات ہائی کورٹ میں لے گئے جو ان کے خلاف تفتیش ہو رہی تھی, حمزہ شہباز صاحب ضمانت پہ ہیں, تو کیا یہ جیسے آپ نے کہا کہ ان سے جواب مانگے جائیں گے, تو کیا ہم یہ توقع کریں کہ کوئی نئی گرفتاری ہوگی؟ جی بالکل, ہمارے حساب سے تو انہیں باہر ہونا نہیں چاہیے تھا, انہیں فوری اندر ہونا چاہیے تھا. ہمارے تو سمجھ سے باہر ہے کہ ایک بندے کے چپڑاسیوں کے اکاؤنٹ سے, میں نے ابھی بتایا کہ ایک نام بتایا ملک مقصود چپڑاسی, 9,000 اس کی تنخواہ ہے, اس کے اکاؤنٹ میں 3,700 کروڑ جمع ہوا ہے, 3,700 کروڑ روپے. وہ بندہ باہر کیسے پھر سکتا ہے؟ یہ تو اب ہمارے عدالتی نظام نے جواب دینا ہے اس بات کا, یہ تو وکلا نے جواب دینا ہے, یہ تو بات وہاں ہونی ہے. میری جو ایک عام شہری کی عقل ہے اس میں تو یہ بات نہیں آتی. اس میں مجھے بتائیے ابھی کبوتر چور تھا, اس کی ضمانت ریجیکٹ ہو گئی تھی, تو کھولیں جیلیں, پھر کھولیں جیلیں. میں تو وزیر اعظم صاحب سے بھی کہتا ہوں, میں تو وزیر اعلیٰ کو بھی کہتا ہوں, میں تو جو ہائی کورٹ کے معزز چیف جسٹس صاحبان ہیں, میں تو سپریم کورٹ کے معزز چیف جسٹس ہیں, میں کہتا ہوں اگر یہ چوروں نے باہر پھرنا ہے تو جیلیں کھول دیں, اس میں غریب آدمی کیوں بیٹھا ہوا ہے؟